वेलकम बैक। सो बासित साहब, हमने देखा कि भारत में इस वक्त एक कैंपेन है, बड़ा ज़ोर पकड़ रही है। आई डोंट नो अब उसका फ्यूचर क्या होने जा रहा है, लेकिन ये जो कैंपेन शुरू हो चुकी है औरंगज़ेब आलमगीर के ख़िलाफ़, मुझे बताइएगा कि बहुत इंटरेस्टेड हूँ मैं ये जानने में कि क्या इसको हुकूमत वक्त की भी सरपरस्ती हासिल है? डेफिनेटली हासिल है। देखिए, वो तो इससे ज़ाहिर है ना कि 2015 में, क्योंकि औरंगज़ेब आलमगीर को इस तरह पेश किया जाता है भारत में। मैं इस ज़माने में मैं वहाँ था, उस ज़माने ये बातें शुरू हो गई थी कि औरंगज़ेब सही। आलमगीर बहुत सफ़ाक किस्म का मुगलिया हुक्मरान था और बेशुमार हज़ारों के हिसाब से उसने मंदिर गिराए हिंदुओं के, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ, सही। कत्ल व गारत की। और यहाँ तक कि अपने तीनों भाइयों को, दारा शिको को, शाह शुजा को और मुराद को भी कत्ल कर दिया, और अपने वालिद मोहतरम शाहजहाँ को पाबंद सलासल कर दिया, कैद में डाल दिया। तो उससे ज़्यादा सफ़ाक मुगलिया अगर ख़ानदान में कोई सफ़ाक तरीन बादशाह था तो वो औरंगज़ेब आलमगीर था। हमारे यहाँ ज़रा नैरेटिव डिफरेंट है कि हम कहते हैं कि जो पायस था, बल्कि वो तो तनख्वाह भी नहीं लेता था, वो तो अपना सी कर कुछ अपने हिसाब किताब करके पैसे अपना रोज़गार अपने लिए मुहैया करता था। और तो मुख्तलिफ नैरेटिव्स चलते हैं। लेकिन हुआ ये है कि बीजेपी ने 2015 में, शायद इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, न्यू दिल्ली में एक औरंगज़ेब रोड था, उसका नाम तब्दील करके प्रेशर में, क्योंकि प्रेशर में क्या, बीजेपी खुद भी यही चाहती थी, तो उन्होंने उसका नाम जो अब्दुल कलाम सदर थे, 11वें सदर, वो उसके नाम पे रख दिया, औरंगज़ेब रोड। तो ये तब्दीलियाँ तो वहाँ से आ रही हैं। अब जो नई बहस चल पड़ी है कि जी औरंगज़ेब का जो मकबरा है उसको ही गिरा दिया जाए, उसकी कोई निशानी हमें नहीं चाहिए ऐसे सफ़ाक मुसलमान रूलर की भारत में। अब देखिए, औरंगज़ेब आलमगीर ने 50 साल तकरीबन हुकूमत की है, और सिर्फ औरंगज़ेब के ज़माने ही में अगर आप कहें तो भारत जो बर्र सग़ीर है, उनकी हुकूमत अफ़गानिस्तान से लेकर नॉर्थ और साउथ, मतलब तमिलनाडु के भी कुछ हिस्से उसकी अंपायर में थे, तो इतना ज़बरदस्त वो था। बल्कि मुझे याद आता है एक वाक़या कि जब दारा शिको, जो उसका सबसे बड़ा भाई था औरंगज़ेब आलमगीर का, जब उनको लाया गया अदालत ने गिरफ़्तार करके, तो आलमगीर ने पूछा औरंगज़ेब ने दारा शिको से, अगर तुम मेरी जगह यहाँ पे बैठे होते और मैं तुम्हारी जगह खड़ी हूँ तो तुम मेरे साथ क्या सलूक करते? क्योंकि भारत में दारा शिको को बहुत अच्छे तरीके से पेश किया जाता है कि वो बहुत अच्छा था। अगर वो, क्योंकि सबसे बड़ा भाई था, अगर उसको शहनशाहत बादशाहत मिल जाती तो लोगों का कहना है कि आज पाकिस्तान भी ना बनता। पाकिस्तान बनने की जो बुनियाद है वो औरंगज़ेब आलमगीर ने इतना डाली। इम्पैक्टफुल होना था। तो दारा शिको ने जो जवाब दिया, वो उस ज़माने की जो साइकी है ना, या उस ज़माने का जो ट्रेडिशन है, उसको ज़ाहिर करता। उसने कहा अपने छोटे भाई से कि अगर मैं तुम्हारी जगह होता और तुम मेरी जगह होते तो मैं तुम्हारी बॉडी के 4 हिस्से कर कर दिल्ली के चारों तरफ उसको लटका देता, ताकि लोग नसीहत पकड़ते। तो वो रवैया वही थे। इसी तरीके से सक्सेशन होती थी, फतुहात होती थी, एक भाई दूसरे भाई को मारा, बल्कि शाहजहाँ ने भी अपने भाई को कत्ल किया और उसके बेटे को भी कत्ल किया। इस तरह औरंगज़ेब आलमगीर ने भी किया। यही ज़माना था। हम अगर आज के दौर में रहकर उस चीज़ों को देखेंगे तो फिर ऑब्वियसली हम ये सबसे बड़ी गलती तो यही करते हैं ना, कि अपने दौर की डेमोक्रेसी को, लिबरल ऑर्डर को देखकर हम उस दौर की तरफ देखते हैं तो कहते हैं कि वो क्या, वो उस ज़माने में ठीक थे। और ये भी याद रहे कि बहुत से वेस्टर्न स्कॉलर्स ने औरंगज़ेब आलमगीर बड़ी रिसर्च की है, और उनकी रिसर्च के मुताबिक भी औरंगज़ेब आलमगीर ने यकीनन कुछ मंदिर गिराए हैं, इसमें कोई शक, लेकिन बहुत से मंदिर तामीर भी करवाए हैं। बल्कि जय सिंह, जो उसके आर्मी का जर्नल था, और जो, क्योंकि मसला ये है ना कि औरंगज़ेब आलमगीर ने जो शिवाजी, जो अंपायर थी मराठों की, इसका जो गढ़ है वो है महाराष्ट्र में, तो उनका जो पहले रूलर थे शिवाजी, उनको शिकस्त भी दी। अभी ये छावा मूवी एक आई है, अगर आप, हमने तो देखी नहीं लेकिन ट्रेलर में उनके देख रहा हूँ, भारत में उसको बड़े ज़ोर और शोर से पेश किया जा रहा है कि जो शिवाजी का जो बेटे थे संभाजी, उन पे बनी है कि उसने किस तरह फिर आलमगीर को शिकस्त दी। अब देखिए, जो ये तो चीज़ें चलिए नैरेटिव बनते रहते हैं, लेकिन इस वक्त औरंगज़ेब आलमगीर ने 50 साल हुकूमत की है जी। 88 साल की उम्र में उनका इंतकाल हुआ। अब
ان کی جو جب وہ ان کا انتقال ہوا تو وصیت ان کی تھی کہ میرے لیے کوئی مقبرہ وغیرہ نہ بنائیں، مجھے اوپن ایئر میں ایک سمپل قبر میں دفنا دیں، لیکن سید زین الدین ایک صوفی سینٹ گزرے ہیں جن کے وہ بڑے معتقد تھے، مجھے ان کے جو ہے ساتھ دفن کریں، اور اپنی ان کی ایک بیگم بھی تھی جن کو ہم آج کل بی بی کا مقبرہ کہتے ہیں، ان کی بیوی تھی، تو ان کے ساتھ دفن کیا جائے۔ تو ان کو جو دفنایا گیا سید زین الدین جو صوفی سینٹ تھے ان کے ساتھ ہی دفنایا گیا۔ پھر جو مقبرہ ان کا چھوٹا موٹا جو بنا، یہ بنا لارڈ کرزن کے زمانے میں۔ لارڈ کرزن نے دیکھا کہ ایک بہت مغلیہ بادشاہ بڑی کنٹریبیوشن، تو انہوں نے نظام حیدرآباد سے ریکویسٹ کی کہ آپ تھوڑا سا اس قبر کو مقبرے کی صورت میں تبدیل کر دیں، تو انہوں نے پھر ماربل شربل لگا کر اس کو ایک چھوٹا سا مقبرہ بنا دیا۔ اب اس مقبرہ بنانے کے بعد جو ہے یہ سب سے پہلے جو ریکویسٹ آئی نا، کیونکہ بھارت کی حکومت کا اس کے پیچھے ہاتھ ہے بی جے پی کا، مہاراشٹرا جو لیجسلیٹو اسمبلی ہے ان کی ایک ممبر ہیں نونیت رانا، انہوں نے شوشہ چھوڑا 4 مارچ کو کہ اور یہ بھی بات یاد رہے کہ اورنگ آباد، جیسے اورنگزیب صاحب نے بھی تو زیادتی کی نا، ایک تو مراٹھوں کو شکست دی ان کے خلاف، اور پھر اپنے آپ کو دفنایا بھی تو مہاراشٹر میں دفنایا، اور وہاں پہ انہوں نے ایک شہر آباد کیا اورنگ آباد، جس کا نام اب تبدیل کر دیا گیا ہے، اس کو بھی شاید سمبھاجی نام سمبھاجی نام ہے، سمبھاجی نام رکھ دیا ہے اورنگ آباد کا۔ اورنگ آباد سے دور ایک 25 کلومیٹر کی دور ایک جگہ خلد آباد، تو وہاں پہ اس وقت دفن ہے۔ تو اب یہ جو ہے نا نونیت رانا جو بی جے پی کی مہاراشٹر کی ممبر ہیں، انہوں نے یہ 4 مارچ کو شوشہ چھوڑا کہ اس کو ختم کر دیا جائے۔ اس کے بعد مسلمانوں کو بڑا طیش آیا کہ تو ابو اعظمی وہ بھی مہاراشٹر کی جو لیجسلیٹو اسمبلی ہے اس کے ممبر ہیں، انہوں نے کہا نہیں جی اورنگزیب عالمگیر تو بڑا زبردست ایڈمنسٹریٹر تھا، اس پہ اور رد عمل آیا، اور ان کی جو ممبرشپ تھی ابو اعظمی کی وہی انہوں نے سسپینڈ کر دی۔ صحیح۔ تو معاملات یہاں تک ہیں۔ پھر جو ہیں مہاراشٹر کے جو چیف منسٹر ہیں دیویندر فڈنویس، انہوں نے بھی سپورٹ کر دیا دبے الفاظ میں جو نونیت رانا نے جو کہا کہ ڈیمالش کر دی جائے، جو مقبرہ ہے ڈیمالش کر دیا جائے اورنگزیب، کیونکہ ہماری جو اچھی یادیں تاریخ سے کے حوالے سے وابستہ نہیں ہیں اورنگزیب عالمگیر۔ تو اب یہ ایک کیمپین باقاعدہ چل چکی ہے، حالانکہ تو اورنگزیب عالمگیر کا تو بڑا کنٹریبیوشن ہے، اگر آپ دیکھیے بر صغیر میں بہت سے ٹیمپلز آپ کو ایسے مل جائیں گے جو اورنگزیب عالمگیر نے بنائے ہیں، اور جو اکھنڈ بھارت کا کہتا رہتا ہے وہ تو اس کی بنیاد تو لگتا ہے کہ اورنگزیب عالمگیر نے ہی ڈالی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہے یہ جو سارا اس وقت معاملہ اورنگزیب عالمگیر کے خلاف چلا ہوا ہے وہ اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، یہ ساری الیکٹرل پالیٹکس ہے، میجورٹیرین رول کی پالیٹکس ہے، یہ ہندو مسلمانوں کو ڈیوائیڈ کرنے کی ایک طریقہ ہے جس سے ووٹ ملتا ہے، اور یہ بھارت کے لیے اچھا نہیں ہے۔ بھارت کو مستقبل میں اگر دیکھیں تو یہ باؤنس ایک لحاظ سے بیک فائر بھی کر سکتا ہے، اور ہو بھی رہا ہے، کیونکہ اس وقت مسلمان جو ہے بھارت کا وہ کافی پریشان ہے، جس طرح ہم نے گزشتہ روز بھی ڈسکس کر دیا۔ اب اس قسم کے تاریخی حوالے آپ نکال کر لاتے ہیں تو اس سے تو ایک جو ایٹماسفیئر ہے بھارت کا پولیٹیکل ایٹماسفیئر، اور جو ایک ہارمنی ہونی چاہیے مختلف مذاہب کے درمیان، وہ تو ہمیں نظر ہی نہیں آتی، بلکہ اور غم و غصہ زیادہ بڑھ رہا ہے۔ جہاں مساجد کو آپ گرانے کی باتیں کر رہے تھے 1992 میں آپ نے ایودھیا گرائی، اب یہ مقبروں تک آپ پہنچ گئے ہیں۔ تو میں تو یہی کہتا ہوں اگر مقبرے گرانے بھی ہیں تو پہلے تاج محل سے شروع کریں، کیونکہ تاج محل کا گرائیے، کیونکہ وہاں بھی شاہ جہاں دفن ہے، ممتاز محل دفن ہے، ہمایوں کا جو ہے مقبرہ دہلی میں داراشکو وہاں پہ دفن ہے بائی دا وے، اور اورنگزیب کوئی باہر سے نہیں آئے ہوئے تھے، اورنگزیب عالمگیر گجرات میں پیدا ہوئے تھے، تو جہاں وہ پیدا ہوئے تھے تو پہلے گجرات اس جگہ کو بھی گرائیے۔ تو تمام جو ہے نقوش جتنے بھی ہیں مغلیہ دور کے سب گرا دیجئے، شالیمار گارڈن ہے، جو کچھ بھی بھارت ریڈ فورٹ ہے، سارا بھارت جو مغلیہ دور میں بھارت کو دیا وہ تو تصور ہی نہیں کر سکتے کہ کتنا کچھ دے کر چلے گئے ہیں بھارت، پھر سب کچھ ہی گرا دیں جی، بھارت کو پاکستان کا حصہ ہی بنا دیں۔ بہت زبردست سجیشن دے دیا آپ نے باسط صاحب۔ اسی کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت یہاں اختتام پذیر ہوا چاہتا ہے۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اب نیکسٹ ویک، ٹل دین ٹیک کیئر، بی ہیپی، اللہ حافظ۔